जितनी दफा मैं कहूंगी end violence against women, आपने क्या कहना है? No. So let's say it now, loud and clear. End violence against women. No. Louder. End violence against women. No. It has to end. कई मुल्कों में उनकी याद में दिन मनाए गए और आखिरकार 1999 में अक़वाम मुत्तहिदा को ख्याल आया और उन्होंने कहा कि ये दिन ख़वातीन पर तशद्दुद के खिलाफ अलामती दिन होगा और तब से ये दिन मनाया जा रहा है और ये कल्मिनेट होता है ख़वातीन और हज़रात 10 दिसंबर को जब ह्यूमन राइट्स डे होता है। सो मैं आज की शुरुआत सिर्फ इस बात से करूंगी कि प्लीज ट्रीट अस एज ह्यूमन बीइंग्स। वी ओनली वांट ह्यूमन राइट्स एंड नथिंग मोर एंड नथिंग लेस। तो ख़वातीन और हज़रात, बातें तो बहुत हैं, जल्दी से UNFPA का शुक्रिया अदा कर लूँ, CAJ का शुक्रिया अदा कर लूँ और अपनी NCSW का शुक्रिया अदा कर लूँ, क्योंकि जब ख़वातीन पर तशद्दुद की बात आती है तो फिर मुझे भी अपने पर काबू नहीं रहता। ये वो जुर्म है ख़वातीन और हज़रात जो दुनिया में सबसे पुराना होने वाला, फैलता हुआ, बढ़ता हुआ जुर्म है, लेकिन जिसकी कोई रोकथाम नहीं, जिसकी कोई रिपोर्टिंग नहीं, जिसका कोई ट्रायल नहीं, जिसकी कोई कन्विक्शन नहीं। और दुनिया ऐसे चुप रहती है ये जुल्म देखकर जैसे दुनिया अंधी, बहरी, बोल नहीं सकती, गूंगी भी है। So we need to break that silence and we have to break that silence now. So हमारी थीम क्या है? हमारी थीम है End violence against women now. So जितनी दफा मैं कहूंगी End violence against women, आपने क्या कहना है? No. So let's say it now, loud and clear. End violence against women. No. Louder. End violence against women. No. It has to end. यकीन मानिए, मैं सोचती हूँ कि हमें क्या क्या करना है, हुकूमत वक्त को क्या क्या करना है। बहुत जिम्मेदारियां हैं। अगर 72 घंटों में अप्रेजिंग ना हुआ तो कुछ नहीं हुआ। अगर FIR की तहरीर ईमानदारी से ना लिखी गई तो मुकदमे में कुछ नहीं बचेगा। अगर अदालतों में, ऊंची अदालतों में ख़वातीन जुडिशरी में ना बैठी तो क्या होगा? We are the 5th most populous country in this world. 27 मिलियन की पॉपुलेशन है ख़वातीन और हज़रात। 9 मिलियन के करीब प्रेगनेंसीज होती हैं हर साल में। किस किस तशद्दुद की मैं बात करूं आपसे? 48% उसमें फोर्स्ड प्रेगनेंसीज होती हैं, अनडिसाइडेड। फिर अबॉर्शंस, फिर लीगल, फिर इलीगल अबॉर्शंस की कहानी। सिंध में 18 साल है शादी की उम्र, लेकिन बाकी पूरे पाकिस्तान में 16 साल है। हम आवाज उठाते हैं तो कहते हैं मुंह पे उंगली रखो, उस पे जबान नहीं चलाते। सो मुश्किलात हैं, लेकिन हमने इन मुश्किलात में से रास्ता निकालना है। हमने अपने दीन को सामने रखकर ये फैसला करना है कि कौन से वो हकूक हैं जो हमें पहले से अल्लाह ताला ने दिए हुए और जिनकी हमारे लिए हम तलफी हो रही है। मैं समझती हूं कि अगर साइको सोशल सपोर्ट मिल जाए वायलेंस विक्टिम्स को, पोस्ट रेप केयर हो, प्रॉम्प्ट पुलिस रिपोर्टिंग हो, रिस्पांस हो, क्राइसिस सेंटर्स हो, हेल्पलाइंस हो, अगर ये सब कुछ हो जाए तो दुनिया बदल सकती है। लेकिन सबसे बड़ी बात ये है, यहाँ ख़वातीन विमेन चेंबर्स बैठे हैं, कराची का चेंबर है और यहाँ पॉलिटिशियंस भी बैठे हैं। जो इम्पोर्टेंट बात है मेरी बहनों और मेरी बेटी, जो जरूरी बात है वो ये है कि इकोनॉमिक एम्पावरमेंट को और पॉलिटिकल एम्पावरमेंट को हमने इकट्ठा करना है, हमने मजबूत करना है, हमने एक छत के नीचे बैठना है। We have to go across party lines, across these divides,
ہمیں اکٹھے ہونا ہے، تمام ویمن مشینریز کو ایک ساتھ بیٹھنا ہے. اور اگر ایک اکنامکلی امپاورڈ عورت ہوگی، ایک پولیٹیکلی امپاورڈ عورت ہوگی، تو میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ وائلنس میں کمی ضرور آئے گی. ہر 5 عورت میں سے کم از کم ایک عورت اپنی زندگی میں تشدد کو دیکھتی ہے. کیسا گھناؤنا فگر ہے یہ جو غلط رپورٹنگ ہو رہی ہے پاکستان میں خواتین کی ترقی کے حوالے سے، اس کو ہم نے نلیفائی کرنا ہے. اور اس پورٹل کی افتتاح انشاءاللہ تعالی پریزیڈنٹ آف پاکستان عارف علوی صاحب خود کرنے کے لیے تشریف لا رہے ہیں. تو یہ ایک ڈیٹا بیس بن جائے گا تاکہ ہم دنیا کو بتائیں کہ وائلنس صرف پاکستان میں نہیں ہوتا. یہ مصیبت، یہ آفت پوری دنیا میں ہے، لیکن پاکستان میں بے شمار زبردست قوانین بن چکے ہیں. ابھی اینٹی ریپ کا قانون چند دن پہلے نیشنل اسمبلی آف پاکستان نے پاس کیا ہے. ان سب کو دیکھیے اور ترقی کے راستے پہ نکلیے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ قانون سازی ہو چکی، اب لا انفورسنگ ایجنسیز کو، دوسرے اداروں کو ہمیں آگہی دینی ہے. اس وقت شاید وہ دھوئے میں روٹی پکاتے ہوئے، چولہا جلاتے ہوئے، اینٹوں کا چولہا ہوگا، آنکھ سے آنسو بہے گا تو ماں سمجھے گی کوئلے کا، لکڑی کا دھواں ہے، لیکن دھواں اس گڑیا کا ہے، ان کتابوں کے بستے کا ہے جو گندے کپڑوں کے پیچھے، جو برتنوں کے ڈھیر کے پیچھے چھپے پڑے ہیں. اور آج کا دن میں نام کرنا چاہتی ہوں ان ماؤں کے جو بھٹی سے نکلتی ہیں سر پہ اینٹوں کو اٹھا کے تپتی ہوئی دوپہر میں، تاکہ وہ دودھ دے سکے اپنے ان بچوں کو جو کیچڑوں میں لپٹے درختوں کے نیچے سارا دن روتے ہیں، ماں کو یاد کرتے ہیں. آج کا دن میں وقف کرنا چاہتی ہوں ان ماؤں کے جو بچوں کو جنم تو دیتی ہیں، چھاتی سے لگا کے دودھ پلاتی ہیں، لیکن خود ان کو گلاس ایک دودھ کا نصیب نہیں ہوتا. دکھ کی داستان بہت بڑی ہے. قرآن سے شادی ہوئی بیٹیوں کی بات کروں یا 70 سال کے بوڑھے سے بیاہی ہوئی بچی کی بات کروں، بس کرتے. کراچی کا شہر ہے، ماں کی یاد آتی ہے. تو میں کہتی ہوں کہ آج کا دن ہم وقف کرتے ہیں اپنی ماؤں کے نام، جنہوں نے ہمیں جنم دیا، جنہوں نے ہمیں کھڑا کیا. اگر ہم ماں کی عزت نہیں کر سکتے تو ہم کسی کی عزت نہیں کر سکتے. ہمیں ضرورت ہے ان بہادر مردوں کی جو ہماری شانہ بشانہ کھڑے ہوں اور مقابلہ کریں تو مرد سے کریں. یہ کیا مردانگی ہوئی کہ تم اپنی عورتوں پہ ہاتھ اٹھاتے. بہادر مردوں، بہادر عورتوں، تم سب کو میرا سلام پہنچے.